خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک سار ہوتا۔ خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک سار ہوتا۔ ہوتی رہے مدینہ، ہوتی رہے مدینہ، میرا غبار ہوتا۔ ہوتی رہے مدینہ، ہوتی رہے مدینہ، میرا غبار ہوتا۔ ہوتا ہوتی رہے مدینہ، ہوتی رہے مدینہ، میرا غبار ہوتا۔ ہوتی رہے مدینہ، ہوتی رہے مدینہ، میرا غبار ہوتا۔ ساڈے والے پیاریاں نگاواں کدوں ہونیاں، ساڈے والے پیاریاں نگاواں کدوں ہونیاں، دسو منظور دعاواں کدوں ہونیاں۔ خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک سار ہوتا۔ خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک سار ہوتا۔ وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے۔ زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے۔ خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک سار ہوتا۔ خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک سار ہوتا۔ اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اور اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا۔ سرکار کبھی تو میں بھی کہوں کہ میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا۔ ایکو تانگ مدینے جاوڑ دی، کوئی دل وچ حسرت ہور نہیں، بس آقا تیری مرضی ہے، ساڈا تے کوئی زور نہیں۔ میرا روپ بھی نہیں، میرا رنگ بھی نہیں، مینوں یار منان دا ڈھنگ بھی نہیں، میرا عشق بھی رومی ورگا نہیں، میری جامی ورگی ٹور نہیں۔ میرا دل قیدا حوصلہ رکھ، آقا دا بلاوا آوے گا، پر کی کریے، پر کی کریے، اس بے صبری دا دل وچوں جاندا چور نہیں۔ خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک سار
निसार होता डाडा गरीब आका कोल मेरे जर नहीं उड़ के मैं किवें आवा नाल मेरे पर नहीं तू सावी ते डेरा बड़ी दूर ला लिया सदलो मदीने आका करो मेहरबानी आका के मदीना होती खाके मदीना होती मैं खाक सार होता ये आरज़ू है दिल की होता वो सब्ज़ गुंबद ये आरज़ू है दिल की होता वो सब्ज़ गुंबद ये आरज़ू है दिल की होता वो सब्ज़ गुंबद और मैं गुबार बनकर और मैं गुबार बनकर उस पर निसार होता और मैं गुबार बनकर और मैं गुबार बनकर उस पर निसार होता सालिक हुए हम उनके वो भी हुए हमारे सालिक हुए हम उनके वो भी हुए हमारे दिल मुझे तरीब को लेकिन नहीं एतबार होता। इस कलाम का जो ये आखिरी शेर है इसके अंदर ये मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का कलाम है। आपका तखल्लुस है सालिक। हो सकता है कि ये अक्सरियत की ऊपर से ये शेर गुजर गया होगा, समझ नहीं आया होगा। कम लोग होते हैं जो जैसे शायरी से नातों के जो कलाम होते हैं आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह के या दीगर बुज़ुर्गों के, वो शगफ़ होता है। ये भी एक अच्छी बात है, समझना चाहिए कि उन्होंने क्या मैसेज दिया। तो आप फरमा रहे हैं सालिक हुए हम उनके वो भी हुए हमारे। जैसे हम कहते हैं सबसे औला व आला हमारा नबी, वो हमारे नबी उनके हम उम्मती, उम्मती तेरी किस्मत पे लाखों सलाम। तो अब मुफ्ती साहब फरमा रहे हैं कि सालिक हुए हम उनके। सालिक आपका तखल्लुस है जो शायर शायरी में अपना नाम इस्तेमाल करता है। सालिक हुए हम उनके वो भी हुए हमारे। फिर आगे फरमा रहे हैं दिल मुस्तरिब को लेकिन नहीं एतबार होता, यानी जो मेरा बेचैन दिल है उसको इस बात पे यकीन नहीं आता कि मैं वाकई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो गया हूँ और वो मेरे हो गए। यकीन क्यों नहीं आता? ये जो बात है इसके हवाले से आपने जो हमारे समझने की बात है वो ये है कि आपके दीवान में हाशिए में लिखा है कि ख़ातिमा बिल खैर की ख़बर नहीं है, कि अगर मुसलमान मरेंगे तो ये वाकई सही होगा कि हम सरकार पे जो कलीमा पढ़ा ईमान लाए मुसलमान हुए तो ये काम आएगा, और अगर ईमान पर ख़ातिमा नहीं हुआ खुदा न खास्ता तो फिर ये नाते पढ़ना नमाज़ें पढ़ना सब बर्बाद है। वो जब ईमान पर ख़ातिमा होगा तो ही सब कुछ काम आएगा। तो भले कोई हज़ारों हज करे या 100 बार मदीने जाए, उसका ये तमाम चीज़ें काम कब आएंगी? जब ईमान पर ख़ातिमा होगा। ये जहन में रहना चाहिए। तो जो मुसलमान है तो बुज़ुर्गों ने फरमाया कि कोई कसम खाकर ये नहीं कह सकता कि मैं मुसलमान ही मरूँगा। तो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिससे ईमान बर्बाद हो सकता है? ईमान बुरे ख़ात्मे के असबाब मेरे आका शेख तरीक़त अमीर सुन्नत का रिसाला है, तो उसके अंदर ये भी है कि जो बेनमाजी होता है, जो माँ बाप का नाफरमान होता है, उसका मरते वक्त ईमान पर ख़ातिमा, उसका बुरा ख़ातिमा होने का ख़दशा है। तो हमें गौर करना चाहिए, अपने माँ बाप को भी राज़ी रखें और नमाज़ों की पाबंदी करें। तो यहाँ आए महफ़िल में तो कम अज़ कम हम सबको नमाज़ों की पाबंदी का तोहफ़ा जो है, जो पढ़ते हैं ठीक है, जो नहीं पढ़ते तो वो पाबंदी की नीयत दिल के अंदर कर लें कि इंशाअल्लाह के पाबंदी से इंशाअल्लाह हम नमाज़ पढ़ते रहेंगे और कोई नमाज हमारी नहीं छूटेगी। तो नमाज अगर छोड़ते रहेंगे
تو ہو سکتا ہے کہ مرتے وقت خدا نخواستہ کسی کا ایمان برباد ہو جائے اور اس نے کچھ بھی کیا ہو تو وہ کام نہیں آئے گا. تو مسلمان کا ایمان بھی برباد، مسلمان جس کا ایمان ہوگا اسی کا برباد ہوگا. تو یہ بہت ہی حساس مسئلہ ہے. تو بات تھی نماز کے حوالے سے، تو نماز کی ہم سب نے پابندی کرنی ہے. اللہ سے کریم ہم سب کو سچا پکا نمازی بنائے، اور دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں رہیں گے تو انشاءاللہ نماز کس طرح سے پڑھنی ہے یہ ہمیں سیکھنا انشاءاللہ سیکھ جائیں گے انشاءاللہ.